मुझसे पूछे तो हम पाकिस्तानियों को जिस चीज़ ने सबसे ज़्यादा ख़राब किया है ना, वो है एक कौम, एक ज़बान और एक कल्चर का नारा। यानी कि और कुछ होए ना होए, साढ़े कोलों एक काम करा लो, और वो है एकता का। एकता कपूर वाली एकता नहीं, ये दूसरी एकता है कि जैसे हमारे इस समाज का कोई साइंटिफिक कंस्ट्रक्ट तो है नहीं, बस एक कौम है, एक मंजिल है, एक ही मिजाज है और एक ही नुक्ता नज़र है। यानी सब कुछ एक है, जिसके अंदर वर्सेटिलिटी की, रंगारंगी की या डाइवर्सिटी की गुंजाइश निश्ता। अच्छा, मुझसे पूछें तो ये जो सेंट्रलिस्ट अप्रोच है, ये बुनियादी तौर पर नौ आबादियाती मतलब कि क्लोनियल अप्रोच ही है। अब आप ये मत कहिएगा कि जब क्लोनाइजेशन की बात होती है तो वो सिर्फ अंग्रेज़ राज इरा की है। नहीं नहीं, मेरे कहने का मतलब ये है कि आर्याई क्लोनलिज्म से अरब क्लोनलिज्म तक, फार ईस्ट क्लोनलिज्म से मुग़ल क्लोनलिज्म तक, और फिर अंग्रेज़ कॉलोनाइजेशन से उर्दू या पंजाबी क्लोनलिज्म तक, सब कॉन्टिनेंट को जिस छड़ी से हाँका गया है ना, वो है ही ये सेंट्रलिज्म की मरकज़, दारुल हुकूमत। और मरकज़ अपनी मरकज़ियत असर्ट करने के लिए ये तो साबित करेगा कि उसके अंडर जो समाज है वो एक है, एक सा है। आई मीन इट्स ईजी टू रन, ईजी टू गवर्न। और फिर हमारा मीडिया, हमारे ड्रामे, यहाँ का आर्ट, और फिर हमारा निसाब, ये सब है ना ऐसे नैरेटिव्स, फेक नैरेटिव्स तराशने के लिए, जो कि हमारे समाज की ऐसी डिपिक्शन करें, ऐसी आइडेंटिटी बनाएं जो नेशनलिज्म और कभी मज़हब के नाम पर इस समाज की, इस सोसाइटी की असल कंस्ट्रक्ट को छुपा ले। 7 पर्दों में कास्ट सिस्टम की बुनियादों पर बना हुआ बुना हुआ समाज, अमीर और गरीब तबके की तकसीम पर बना हुआ और बुना हुआ समाज, जेंडर रोल्स के स्टेटस को, फैमिली सिस्टम या फैमिली के इंस्टीट्यूशन को इर्तिका या एवोल्यूशन से दूर रखने, परे रखने के जुनून में एक्सट्रीमिज़म की तमाम हदें पार करता हुआ समाज, स्ट्रक्चरल वायलेंस एक्सरसाइज करता हुआ समाज। एकता का नारा कोई भी सेंट्रलिस्ट नैरेटिव ओवर सिंप्लीफाई कर देता है चीज़ों को। मुझसे पूछें तो इस एकता या एक कौम वाली ओवर सिंप्लीफिकेशन से परे हमारा समाज बिल्कुल वैसा ही है जैसे और माशरे होते हैं, रिग्रेसिव, नई सोच से इनकारी। अच्छा, तकरीर मैंने बहुत कर ली, अब मैं नंबर से प्रूव करूंगी अपने इस थीसिस को। इजाज़त है? इजाज़त है। तो अर्ज़ किया है, गैलप पाकिस्तान के मुख्तलिफ सर्वेस हमें ये बताते हैं कि गुज़िश्ता 38 बरसों के दौरान जो एक दो जनरेशन्स हुई हैं ना इधर पाकिस्तान में, तो उनमें पिदरसरी को लेके, वैल्यू सिस्टम और बिलीफ सिस्टम के हवाले से कोई ख़ास इख्तलाफ रहा नहीं। मतलब कि 1982 में जो मैं पैदा हुई थी, गैलप के एक सर्वे का सवाल था कि क्या आप और आपके बड़ों की मॉरल वैल्यूज़ में कोई फ़र्क है या सेम टू सेम है। तो भैया 85% पाकिस्तानियों ने जवाब दिया कि कोई फ़र्क नहीं है, सेम पेज है। मतलब कमाल है। अच्छा, 2009 में यही सवाल दोबारा पूछा गया, तो इस दफ़ा 100 में से 87 पाकिस्तानियों ने जवाब दिया सेम टू सेम, कॉपी पेस्ट। और फिर 2017 में 72% पाकिस्तानी ये मानते हैं कि उनके और उनके वड्डे वडेरों के सोचने में या मॉरल वैल्यूज़ के हवाले से कोई फ़र्क नहीं है। इक्को जी गल, जनरेशन गैप गल्लां ही बड़ियां। मतलब मेरे कहने का मतलब ये है कि हमारे जैसे समाजों में मॉरल वैल्यूज़ होती क्या है, यानी कि जेंडर रोल्स, पेट्रियार्की, क्लास और कास्ट सिस्टम को मेंटेन रखने का, बनाए रखने का एक इखलाकी जवाज़।
تو جناب اتنی بڑی تعداد میں ہماری ینگ جنریشن کا اپنی پچھلی پیڑھی کے فٹ سٹیپس کو فالو کرنا تو یہ ثابت نہیں کرتا کہ سٹیٹس کو ہے. اور اگلی بات اگر میں آپ کو یہ بتاؤں کہ گیلپ نے یہ سوال بھی پوچھا کہ یہ تو بتائیں ذرا کہ آپ اور آپ کی پچھلی پیڑھی کے درمیان سوشل اور پولیٹیکل ایشوز کے حوالے سے اتفاق ہے یا نہیں. 1982 میں اراؤنڈ 68% پاکستانی اپنے بڑوں اپنے بزرگوں کے سیاسی نظریات سے بالکل اوکے دکھائی دیے. بیچ بیچ میں یہ سوال پوچھا جاتا رہا اور پرسنٹیج تھوڑی ڈراپ بھی ہوئی گریجولی. لیکن 2017 میں بھی آدھی سے زائد آبادی اپنے بڑوں کے سیاسی نظریات کے حوالے سے سیم پیج پر دکھائی دیتی ہے. These numbers are alarming. جب تک نوجوان پیڑھی نقشے کہن کو مٹائے گی نہیں مطلب کیا بدلے گا. اچھا میں زیادہ پیسمزم نہیں پھیلاتی اور کہہ دیتی ہوں کہ نوجوان آہستہ آہستہ فرسودہ سیاسی اور سماجی نظریات سے اکتا رہے ہیں. ٹھیک ہے. اگر 38 برسوں میں مطلب 38 ایئرز میں اگر 53% پاکستانی اپنے بڑوں سے ان کی چوائس سے کچھ اختلاف رکھتے ہیں کچھ مختلف چاہتے ہیں تو ہو سکتا ہے کہ اگلے 38 وریاں اسی ایک نواں سماج ویکھیے نئی سوچ ہو ہوپ فلی میں اس لیے کہہ رہی ہوں کہ اب مجھے تو نہیں پتا کہ یہ نوجوان جو اپنے بزرگوں سے سوشل ایشوز یا پولیٹیکل ایشوز کے حوالے سے کچھ اختلاف رکھتے ہیں اس کی نوعیت کیا ہے. ہو سکتا ہے کہ وہ پاپولزم بیسڈ ہوں یہ اختلافات. چلیں میرے وہمیں ایک طرف لیکن فیکٹس اینڈ فگرز ایک طرف. اور فیکٹ تو یہی ہے کہ ہماری سوسائٹی اور اس کی ڈائنامکس بالکل ویسے ہی ہیں جیسے کسی ریگریسو سماج کے ہوتے ہیں. یعنی ہماری سوسائٹی کے انسٹیٹیوشن کا نیوکلس ہے خاندان فیملی سسٹم. اوہی فیملی سسٹم جہدیاں جڑاں وڈن لئی ساری دنیا پیچھے نسی بھجی پھردی وہی فیملی سسٹم. جوکس اپارٹ 2007 کے ایک ہیلتھ سروے کے مطابق ہمارے ہاں فیملی سائز ایوریج فیملی سائز ہے 7 بندے. ہم ساتھ ہیں. شہری اور دیہی علاقوں میں تھوڑا فرق ہے بٹ 92% آف دیز فیملیز ان کے ہاں ہیڈ ایک مرد ہے. ہیڈ ایک نہیں میں نے کہا ہیڈ ایک مرد ہے. اور کی ہوں پیٹریارکی مجھ سے پوچھیں تو یہ ہمارے ہاں فیملی سسٹم کے ڈائنامکس ہی ہیں جو سب سے بڑے رکھوالے ہیں پیٹریارکی کے جینڈر رولز کے. ٹھہریں ذرا میں کچھ غزلیں میرا مطلب ہے کچھ فیکٹس اینڈ فگرز مزید شیئر کرتی ہوں آپ کے ساتھ. اجازت ہے؟ بات کچھ یوں ہے کہ گیلپ نے گزشتہ 4 دہائیوں کے دوران پاکستانی فیملی ڈائنامکس اور اس کے نفسیاتی و معاشی پرائرٹیز کو اسیس کرنے کے لیے بہت سارے سرویز کیے ہیں بہت سے سوالات پوچھے ہیں لوگوں سے. اس میں ایک سوال یہ بھی تھا کہ فرض کریں آپ کے پاس چوائس ہے اور آپ کا ایک بچہ ہو تو آپ لڑکا چاہیں گے یا لڑکی. یہ سوال شادی شدہ لوگوں سے بھی پوچھا گیا اور ان میرڈ لوگوں سے بھی. جواب سن لیں ذرا. 100 میں سے 71 میرڈ پاکستانیوں نے کہا کہ انہوں دا واس چلے تے وہ منڈا ہی جمن جبکہ 81% ان میرڈ پاکستانیوں نے بھی یہی جواب دیا کہ ان کو صرف اور صرف بیٹا ہی چاہیے. اور یہ بات میں 2017 میں ہوئے ایک سروے ریزلٹس کے حوالے سے کر رہی ہوں. اصولاً تو یہ بات یہاں ختم ہو جانی چاہیے لیکن ہم مطلب زندہ قوم ہے پائندہ قوم ہے ہم ایک قوم ہیں اور پیٹریارکی ہمارا قومی ورثہ ہے صحیح لیکن ایسی پیٹریارکی اس لیول کی پدرسری. اچھا ایک اور سوال گیلپ پاکستان نے پوچھا کہ یہ تو بتائیں جو شادی ہے یہ لڑکی کو اپنی مرضی سے کرنی چاہیے یا والدین کی. کافی انٹرسٹنگ ریزلٹس دیکھنے کو ملتے ہیں میں آپ کے ساتھ شیئر کرتی ہوں.
2001 میں جب پہلی دفعہ یہ سوال پوچھا گیا لوگوں سے تو 100 میں سے 66 پاکستانیوں کی رائے تھی کہ نہیں، لڑکی کو اپنا دلہا خود تلاش نہیں کرنا چاہیے کیونکہ یہ ذمہ داری اس کے والدین کی ہے، اور 34% پاکستانیوں کی یہ رائے تھی کہ جد ویائی کڑی دا ہونا ہے، نبھانی ہی ہونے ہیں، تو چوائس بھی اسی کی ہونی چاہیے۔ یہی سوال 2005 میں جب دوبارہ پوچھا گیا تو اس دفعہ 70% پاکستانی اس بات پر متفق دکھائی دیے کہ لڑکی کو اپنا لڑا نہیں تلاش کرنا چاہیے، والدین کی مرضی سے شادی ہونی چاہیے۔ تھوڑا ریورس گیئر ٹائپ کام نہیں لگتا؟ لیکن 2017 سے اکئی بیڑے غرق ہو گئے، یا کہنا چاہیے کہ بیڑے تار گئے۔ 81% پاکستانیوں کی رائے تھی کہ جسم لڑکی کا اور مرضی خاندان کی۔ ویل آئی ڈونٹ نو کہ یہ عورت مارچ کی ریٹیلیشن میں ایسا رویہ اختیار کیا گیا ہے، ایسی رائے بن گئی ہے، یا پھر واقعی گردش ایام تھوڑا پیچھے نو ناس رہی ہے۔ وہ انگلش میں کہا جاتا ہے نا، 1 سٹیپ اگان ہوتے 2 سٹیپس پیچھے۔ اس سے پہلے کہ میں آگے بڑھوں، برسبیل تذکرہ ایک بات کہ 2017 میں جب ہم پاکستانیوں سے یہ پوچھا گیا نا کہ کیا شادی میں لڑکے کی مرضی شامل ہونی چاہیے، تو 58% پاکستانیوں کا جواب تھا ہاں، ایبسولوٹلی یس۔ اچھا، اگر میں درمیان کی لائن نہ بھی لوں تو بھی یہ کہہ سکتی ہوں کہ چیزیں پہلے سے کچھ بہتر ہوئی ہیں، خاص طور پر خواتین کے رول کو لے کر اور ان سے جڑے متس اور اسٹیریوٹائپس کو لے کر امپروومنٹ آئی ہے، بہت زیادہ نہیں لیکن آئی ہے۔ مجھ سے پوچھیں تو اس کی وجہ یہ نہیں ہے کہ خواتین بہت ووکل ہو گئی ہیں یا مردوں نے انہیں ان کی ڈیو سپیس دینا شروع کر دی ہے، نہ جی نہ، تے ویسٹ وچ بھی نہیں سی ہویا۔ ایکچولی یہ کچھ فیکٹرز کا ایک مکسچر ہوتا ہے، جیسے کہ اربنائزیشن، معاشی صورتحال جسے آپ اکنامک کنڈیشن کہہ سکتے ہیں، اور پھر اس کے اندر اپرچونٹیز میں بدلتے ڈائنامکس شامل ہوتے ہیں، اینڈ ابو آل نئی جنم لیتی ہوئی کلاسز۔ تو یہ ساری چیزیں مل کر کسی بھی معاشرے کا تھاٹ پروسیس بناتی ہیں، اس پر اثر انداز ہوتی ہیں، اور پھر ویلیوز بھی چینج ہوتی ہیں، اور کچھ ایسا ہی ہمارے ہاں بھی ہوا۔ ایک مثال دیتی ہوں، 2005 میں گیلپ پاکستان نے مختلف سماجی رویوں کے حوالے سے سوال پوچھے، جیسے کہ مرد زیادہ بہادر ہوتا ہے یا عورت، زیادہ ایموشنل کون ہے، زیادہ سمجھدار کون ہے، وغیرہ وغیرہ۔ یہ جو ہم نے کوئی اسٹیریوٹائپس جوڑے ہوتے ہیں جینڈرز کے ساتھ ہمارے جیسے سماجوں میں، اسی طرح کے سوالات۔ تو 2005 میں 100 میں سے 75 پاکستانیوں نے کہا کہ مرد زیادہ بہادر ہوتا ہے، اور 10% نے کہا کہ عورت بہادر ہوتی ہے، زیادہ بہادر۔ اچھا، درمیان میں یہ سوال بار بار پوچھے جاتے رہے، اور آخری دفعہ 2014 میں 100 میں سے 59 پاکستانیوں نے کہا کہ مرد بہادر ہے، جبکہ 22% پاکستانیوں نے عورت کو زیادہ بہادر قرار دیا۔ آف کورس 18% نے کہا کہ دونوں ہی بہادر ہوتے ہیں۔ تو کہنے کا مطلب یہ ہے کہ سلو پیس ہے لیکن بہتری آ رہی ہے۔ اچھا، اگر میں پدر سطح سے ہٹ کر کچھ اور پرسپیکٹیو ایڈ کروں تو کچھ الارمنگ نمبر سامنے آتے ہیں۔ مثال کے طور پر کیا ہمارا سماج شدت پسندی کی جانب جا رہا ہے؟ اسی معاملے کو سمجھنے کے لیے گیلپ پاکستان نے 2017 میں ایک سوال پوچھا لوگوں سے کہ کیا آپ کو پرووک کرنا آسان ہے؟ چھیتی نال تے ٹیمپر لوز نہیں کر دیندے؟ تو پتہ کیا، 29% پاکستانیوں نے کہا کہ ہاں انہیں غصہ آتا ہے لیکن فوراً نہیں، اور 21% پاکستانیوں نے جواب دیا کہ انہاں تے غصہ نک دے تریا ہوندا ہے۔ یعنی کہ 50% آبادی ہماری غصیلی ہے۔ اور یہ جن لوگوں نے کہا کہ ڈیپینڈ کرتا ہے کہ کس صورتحال، کس معاملے پر انہیں غصہ آ رہا ہے، اب مجھے نہیں پتا نوعیت کیا ہے، ویسے کی پتا، لون بوتا ہو گیا ہے سالنے چ، یا دوپٹہ سرک گیا ہے دوسروں کے سامنے، یا پھر کسی نے آپ کے سیاسی، سماجی اور دیگر نظریات کے برخلاف کوئی بات کر دی ہے اور آپ Don't angry me. سیخ پا ہو گئے ہیں۔ خیر،
आगे बढ़ते हैं। अच्छा, गैलप सर्वेज में ये असेस करने की भी कोशिश की गई कि हम पाकिस्तानी अपने फैमिली मेंबर्स या अपने स्पाउस से क्या एक्सपेक्टेशंस रखते हैं, एक शौहर अपनी बीवी से क्या तवक्को रखता है। पता है सबसे बड़ी तवक्को क्या है? वफादारी, इखलास। 1982 में 94% पाकिस्तानियों ने वफादारी को अहम तरीन जुज़ करार दिया कामयाब शादीशुदा जिंदगी का, जो कि 2017 तक आते आते 75% तक आ गया। लेकिन बहरहाल आज भी वफादारी पाकिस्तानियों के यहाँ कामयाब शादीशुदा जिंदगी का सबसे बड़ा मंत्र है। अब आप मुझसे ये मत पूछिएगा कि लॉयल्टी या वफादारी से हमारी क्या मुराद है। नहीं, कुछ सुबह जुन्नार के फंदे में गिराई, वफादारी में शेख व बरहमन की आजमाइश है। क्या अब आप इस शेर के बाद भी मुझसे लॉयल्टी का मतलब पूछेंगे? तो पूछ लें, मैं बता दूंगी। जी, मुझसे पूछें तो हमारे समाज की कंस्ट्रक्ट का बुनियादी एलिमेंट फैमिली है, खानदान। और फैमिली सिस्टम को बचाने के लिए खास किस्म का नैरेटिव मजहब के साथ जोड़ दिया जाता है। मकसद सिर्फ ये है कि इक़्तिदार, बिलीफ सिस्टम और कल्चर के नाम पर पेट्रियार्की को प्रोटेक्ट किया जाए। और पिदर सत्ता को प्रोटेक्ट करने का सबसे पुराना, आजमूदा, सुंदर, टिकाऊ और प्रैक्टिकल नुस्खा क्या है? औरत की वफादारी मर्द के साथ, वैल्यूज के साथ। अच्छा, एक एग्जाम्पल पेश करती हूँ। अभी मैंने क्या बात की थी? ये जो हमारा समाज है, या यूं कहिए कि हिंदुस्तानी और वंड फसाद के बाद अब पाकिस्तानी समाज है, इसकी बुनियाद क्या है? फैमिली। और फैमिली की बुनियाद क्या है? पेट्रियार्की। पेट्रियार्की की बुनियाद क्या है भला? कास्ट और क्लास सिस्टम। अमीर और गरीब, धाड़ेल और नेटिव, हाकिम और महकूम, ऊंची और निचली जात में बटा हुआ समाज, जो ये मेक श्योर करता है कि स्ट्रक्चरल वायलेंस कमिट होता रहे, स्टेटस को मेंटेन रहे। और इस कास्ट और क्लास सिस्टम की बुनियाद क्या है भला? एंडोगमी, जात बरादरी में शादी, जिसके जरिए उन फैमिली डायनामिक्स को एकदम शुद्ध, खालिस, प्योर रखा जाता है जो फैमिली, कास्ट सिस्टम और पेट्रियार्की पर आंच ना आने दें। एंडोगमी पर मजीद बात करते हैं। खबरें तो पढ़ते होंगे आप, इंडिया पाकिस्तान में पसंद की शादी करने पर औरत का कत्ल। ये मर्डर दरअसल ऐलान है कि औरत, जो कि पिदर सत्ता में सिर्फ औरत नहीं है बल्कि पूरे कास्ट सिस्टम की कस्टोडियन है, तो अगर वो इस बने बनाए पुराने फैमिली सिस्टम को तोड़ने की कोशिश करती है पसंद की शादी के जरिए, तो नताइज तो भुगतना होंगे। और अब बारी है मेरे इस सारे भाषण, इस तकरीर पर फैक्ट्स एंड फिगर्स की हुज्जत की। गैलप ने पूछा लोगों से कि चलें, वफादारी तो समझ में आ गया, और कौन सा अहम फैक्टर हो सकता है कामयाब शादी के नुस्खे में? एक ही ख़ानदान से ताल्लुक़ होना या ज़ात बरादरी का एक ही होना दुल्हा दुल्हन का? तो 1982 में 100 में से कितने लोग थे भला जिन्होंने इस फैक्टर को अहम या अहम तरीन करार दिया? 80 लोग। फिर 2009, 2015, 2016 में यह सवाल पूछा जाता रहा और जवाब, राय कमोबेश यही रही। 2017 में जब ये पूछा गया कि क्या कामयाब शादी के लिए दुल्हा दुल्हन का एक ही खानदान या ज़ात बरादरी से होना अहम होता है, कैन यू बिलीव कि 89% पाकिस्तानियों ने कहा कि हाँ, ये बहुत अहम है। ये तो हाल है। अब आपको लग रहा होगा कि मैं फैक्ट्स एंड फिगर्स के ज़रिए ये प्रूव करने की कोशिश कर रही हूँ कि लास्ट 4 डेकेड से समाज हमारा टस से मस नहीं हुआ, तमाम सेम है, तमाम रिग्रेसिव है, तमाम दुख है, तमाम दुख है। नहीं, ऐसा नहीं है, ऐसा हो ही नहीं सकता। क्यों नहीं हो सकता? रीज़न वही है, हालात बदलते हैं, इकॉनमी चेंज होती है और फिर रवैये और सोच भी इवॉल्व होते हैं।
मजबूरी है, दुनिया है, होता है, चलता है। इस बात का सबूत अगर दूं तो वो है गैलप का ये सवाल कि क्या हमारे समाज में सियासी, मजहबी और समाजी मामलात के हवाले से मियाँ बीवी की सोच एक जैसी है। तो 1982 में मॉरल वैल्यूज़ और सियासी मामलात के हवाले से पूछे गए एक सवाल के जवाब में 100 में से 95 से ज़ायद अफराद ने कहा कि सेम है, मतलब एनी अंडरस्टैंडिंग। खैर, 2017 में अगर मैं सिर्फ सियासी मामलात की ही बात कर लूं तो 55 के मुकाबले में 45 अफराद ने कहा कि इख्तलाफ है। तो बस यही इख्तलाफ तो होता है जो अलामत है कि हम जिंदा हैं और आगे बढ़ रहे हैं। खैर, पिदर सत्ता अपनी जगह पर, मगर अब पेट्रियार्की कैश करवा के आप बिजली का बिल नहीं भर सकते ना। मतलब नेशनलिज्म के नारे लगवा के, वॉर मॉन्गरिंग करके समाज की बुनियादी ज़रूरियात को चेंज कर सकते हैं? नहीं ना। मतलब मुक्ति दिलवा सकते हैं? गवर्नेंस पाया ना, गवर्नेंस। इसीलिए तो आज भी 100 में से 70 से ज़ायद पाकिस्तानी गुर्बत और बेरोज़गारी को सबसे बड़ा मसला समझते हैं। तालीम और सेहत के मसाइल को अहम मानने वाले पता है कितने पाकिस्तानी हैं? 100 में से लगभग 75। और जंग के खतरे को बड़ा मसला मानने वाले कितने लोग हैं? 100 में से 8। और कश्मीर के मसले को पाकिस्तान के लिए अहम तरीन मानने वालों की तादाद है 100 में से 2। ये नंबर सब बोलते हैं। गैलप पाकिस्तान ही के सर्वेज ये भी बताते हैं कि गुर्बत, महंगाई और बेरोजगारी को बड़े मसले समझने वाले पाकिस्तानी इसको मुकद्दर का खेल नहीं समझते, बल्कि उनका मानना है कि ये बैड गवर्नेंस का नतीजा है, जमहूरियत को काम ना करने देने का नतीजा है। इसीलिए तो 100 में से 61 पाकिस्तानी ये मानते हैं कि तरक्की के मौके सिर्फ एक सेगमेंट ऑफ सोसाइटी को हासिल है। तो यो बात है, मतलब कि यही बात है। पता सब है, लेकिन हल कैसे होगा इस पर बहस जारी है। मुझसे पूछें तो हमारे फैमिली सिस्टम की एवोल्यूशन से ही हमारा समाज भी इवॉल्व करेगा, मगर अभी तो सूरत हाल ये है कि 2017 के एक गैलप सर्वे के मुताबिक खुद को कंजर्वेटिव या समवट कंजर्वेटिव मानने वाले पाकिस्तानियों की तादाद 100 में से 43 है, जबकि सिर्फ 4% लोग खुद को इनोवेटिव मानते हैं। कहाँ से किस सुबह से कासाए पीरी में मैं आया, दिल दुखा है लेकिन टूटा तो नहीं है, उम्मीद का दामन छूटा तो नहीं है। हम यही तवक्को कर सकते हैं कि तेज़ी से बदलती हुई इस दुनिया की एवोल्यूशन का कुछ असर तो बहरहाल हम जैसे रिग्रेसिव समाजों पर होना भी तय है। हो सकता है हमारा मुस्तकबिल हमारे समाज के इन दोहरे मेयारात, नारी बेजारी और कास्टिज्म को ख़त्म कर दे। लेट्स होप सो।